मोहतरम जनाब नासिर हुसैन शाह साहब, वज़ीर बल्दियात, ज़ुबैर चन्ना साहब, MD सॉलिड वेस्ट, ताहा सलीम साहब, डिप्टी कमिश्नर सेंट्रल, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कराची के सीनियर रहनुमा सरदार खान साहब, डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के जनरल सेक्रेटरी दिल मोहम्मद साहब, फ्रेंड्स फ्रॉम जेनजू, फ्रेंड्स फ्रॉम द मीडिया, अस्सलाम वालेकुम। मैं समझता हूँ कि हमारे शहर कराची का सबसे बड़ा मसला कचरा था और वो इतना संगीन हो गया था माजी में कि कचरे के हवाले से हमारे शहर की इंतज़ामिया का मजाक उड़ाया जाता था। कराची को कचराची कहा जाता था, मुख्तलिफ माफियाज इसके अंदर इन्वॉल्व थी। लेकिन आपने देखा कि जिस तरह इस शहर की रौनकें बहाल करने के लिए इस शहर की बाकी माफियाज लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से ख़त्म करने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत ने अपना किरदार अदा किया, उसी तरीके से कराची शहर के कचरे के मसले को हल करने के लिए सिंध हुकूमत ने सिंध सॉलिड वेस्ट के ज़रिए बड़ा मुतहर्रिक अंदाज से काम किया। और पिछले एक साल में मैं समझता हूँ चाहे मीडिया हो चाहे सोसाइटी के लोग हों, वो इस बात की गवाही दे सकते हैं कि कराची शहर के कचरे की सिचुएशन में बेहतरी आई। उन 5 अजला में जहाँ पर सिंध सॉलिड वेस्ट ऑपरेशनल थी, वहाँ पर इंतज़ामिया ने मुतहर्रिक अंदाज से काम किया। जो मेन शाहराहें थी, सड़कें थी, उसकी मैकेनिकल स्वीपिंग भी हुई, मैनुअल लेबर ने भी काम किया। उसको बेहतर बनाते हुए डोर टू डोर कलेक्शन भी स्टार्ट की गई। लेकिन हमें फिर भी तनकीद का सामना करना पड़ता था 2 अजला की वजह से, और वो थे डिस्ट्रिक्ट कोरंगी और ये डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल। और इसमें कुछ माजी की परेशानियां थी, दिक्कतें थी, जिसकी वजह से सॉलिड वेस्ट इन 2 अजला के अंदर ऑपरेशनल नहीं हो पाई। लेकिन मुझे खुशी होती है बताते हुए कि पिछले 1 साल में जहां सॉलिड वेस्ट अपनी जिम्मेदारी को एहसन तरीके से अंजाम दिया, उसी तरीके से इन 2 अजला के अंदर भी सिंध हुकूमत ने उसको मुकम्मल प्रोवाइड की। और हमने कोरंगी के अंदर सॉलिड वेस्ट में ऑपरेशनल हुआ और आज अल्हम्दुलिल्लाह मुझे खुशी हो कि डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के अंदर भी आज से सिंध सॉलिड वेस्ट जेनजू पार्टनर्स की मदद के साथ, इश्तराक के साथ हम अपने ऑपरेशंस को स्टार्ट करने जा रहे हैं। मुझे खुशी होती है बताते हुए कि इंशाअल्लाह 2 जोन, 2 हमने पहले स्टार्ट कर लिए थे, 2 हम इंशाअल्लाह आज से स्टार्ट करने जा रहे हैं। और डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल को भी हमने 4 जोन में डिवाइड किया है। आज से नाज़माबाद का जोन सिंध सॉलिड वेस्ट स्टार्ट करने जा रही है और इंशाअल्लाह मैं पुरुमीद हूँ अगले 3 माह के अंदर पूरा का पूरा डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल जो है सिंध सॉलिड वेस्ट ऑपरेशनलाइज कर लेगी। और ये जो कचरे का सबसे बड़ा इशू डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल का था, कराची का था, कोरंगी का था, उसको सिंध हुकूमत, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत हल करने जा रही है। लेकिन जहां ये फॉरेन इन्वेस्टमेंट सिंध हुकूमत लेकर आ रही है, सॉलिड वेस्ट को लेकर आ रही है, खर्चा कर रही है, हमें अपने शहरियों की मदद की जरूरत है। जिस तरह ज़ुबैर चन्ना साहब बता रहे थे कि जब भी कोई अच्छा काम करने की कोशिश की जाती है तो जो माफिया, जो वेस्टेड इंटरेस्ट के लोग हैं, उसके अंदर दिक्कतें, रुकावटें क्रिएट करते हैं। जिस तरह कोरंगी में हमें सामना करना पड़ा कि जो बहादुर आपके, मैं तो कहता हूं सिपाही हैं, जो कचरा उठाते हैं, इनको मारा पीटा गया वहां की माफिया ने। लेकिन सिंध सॉलिड वेस्ट के इन बहादुर कारकुनों का सिंध हुकूमत ने साथ दिया, पुलिस ने साथ दिया, हमने FIR कटाई, उन लोगों को गिरफ्तार किया। और मैं समझता हूं अब डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के अंदर भी वो जो माफिया है जो कि कचरे से पैसे कमाती है, जो कि आपके घरों से कचरा उठा के सड़क पर फेंक के चले जाती है, बाद में हुकूमत को बदनाम करती है, वो एक बार फिर सरगर्म होगी। और इस माफिया को नाकाम करने के लिए जहां इन बहादुर लोगों को काम करना है, सॉलिड वेस्ट की इंतजामिया को काम करना है, सियासी कारकुनान को काम करना है, मैं समझता हूं मीडिया के दोस्तों को और शहरियों को भी अपना किरदार अदा करना है, ताकि हम लोगों को कायल कर सकें कि जो कचरा आपके घर से कोई शख्स उठा के किसी नाले में फेंकेगा, किसी सड़क पर फेंकेगा, उसका नुकसान इवेंचुअली आपको ही होगा, चूंकि वो आपकी सेवरेज को, आपके नालों को चोक करेगा, जो कि बारिश के दिनों में फिर हमारे लिए हंगामी सिचुएशन क्रिएट करते हैं। मैं बताना चाहूंगा और रिकॉर्ड पर लाना चाहूंगा
کہ ماضی میں کراچی کے کچرے کے حوالے سے مختلف لوگ مختلف فگرز پیش کرتے تھے. اس وقت کراچی شہر کے اندر جن 5 اضلاع کے اندر سندھ سالڈ ویسٹ کام کر رہی تھی اور پھر کورنگی اس میں آپ ایڈ کریں تو 8,500 ٹن کچرا یومیہ سندھ سالڈ ویسٹ سڑکوں سے گلی محلوں سے کچرا کنڈیوں سے اٹھا کے لینڈ فل سائٹ پر لے کے جا رہی تھی. 8,500 ٹن اور یہ ڈاکیومنٹڈ ہے. اور انشاءاللہ اب جب سینٹرل کو بھی آپ آپریشنلائز کر دیں گے تو یہ 10,000 ٹن تک انشاءاللہ پہنچ جائے گا. یہ ایک بہت بڑی میں سمجھتا ہوں کاوش ہے سندھ سالڈ ویسٹ کی کہ تمام ریکارڈ اب ڈیجیٹلی ہمارے پاس اویلیبل ہے. ہم لوگ کمپیوٹر پہ دیکھ سکتے ہیں کہ لینڈ فل سائٹ پر کتنی گاڑیاں گئیں, انہوں نے کتنا کچرا وہاں پر ڈپازٹ کیا, اس کے بیسس کے اوپر ان کمپنیز کو پھر پیمنٹ کی جاتی ہے. میں بتانا چاہوں گا کہ چونکہ ایک کچرا اثاثہ ہے, یہ کچرا سونا ہے. اس کچرے کو آپ را مٹیریل کے طور پر استعمال کر سکتے ہیں بجلی پیدا کرنے کے لیے. RDF جو کہ سیمنٹ فیکٹریز میں استعمال ہوتا ہے. سندھ حکومت نے اس کے حوالے سے بھی ایک ویسٹ ٹو انرجی پالیسی فارمولیٹ کی ہے. ہماری کابینہ نے اس کو منظور کر دی اور سندھ پاکستان کا پہلا صوبہ انشاءاللہ بننے جا رہا ہے جہاں پر کچرے سے بجلی پیدا کی جائے گی. اور مجھے خوشی ہوتی ہے آپ کو بتاتے ہوئے اس حوالے سے 5 LOIs سندھ حکومت نے, سالڈ ویسٹ نے, لوکل گورنمنٹ نے, انرجی ڈپارٹمنٹ نے ایشو کر دی ہے تاکہ وہ سستی بجلی پیدا ہو سکے اور کراچی کے شہریوں کو مل سکے, اور اسی طریقے سے سیمنٹ پلانٹ میں بھی یہ چیز استعمال ہو سکے. دوسرا جو بڑا مسئلہ تھا کراچی شہر کا وہ ٹرانسپورٹ تھا, اور مجھے خوشی ہوتی ہے جس جگہ پر ہم کھڑے ہیں اسی کے برابر سے اورنج لائن کو گزرنا ہے. سندھ حکومت نے اورنج لائن کا انفراسٹرکچر کمپلیٹ کر لیا ہے. اس کی بسیں انشاءاللہ آئندہ چند روز میں کراچی شہر کی بندرگاہ کراچی پورٹ پر آ جائیں گی, اور انشاءاللہ اورنج لائن جس کا نام عبدالستار ایدی لائن رکھا گیا ہے اس کو بھی سندھ حکومت اگلے چند ہفتوں کے اندر انشاءاللہ آپریشنلائز کرنے جا رہی ہے. اسی طریقے سے جو عام بسیں ہیں جو سڑکوں پر چلتی ہیں وہ بہت بڑا مسئلہ تھا کراچی کے شہریوں کے لیے. سندھ حکومت نے بلاول بھٹو زرداری صاحب کی ہدایت پر ان کے ویژن کی تکمیل میں اپنے بجٹ میں کراچی شہر کے لیے 240 نئی بسز کی منظوری دی. اس کی پروکیورمنٹ ہوئی, ٹینڈرنگ ہوئی, اور مجھے خوشی ہوتی ہے آپ کو بتاتے ہوئے کہ وہ 240 بسز چائنا میں تیار ہو چکی ہیں. ان میں سے 119 بسز چائنا کی بندرگاہ سے روانہ ہو چکی ہے اور آئندہ چند روز میں انشاءاللہ کراچی پورٹ پر وہ آ جائیں گے. اس کے بعد ان کو بھی آپریشنلائز کر کے کراچی کے مختلف 7 روٹس کے اوپر سندھ حکومت چلانے جا رہی ہے تاکہ کراچی کے لوگوں کو یہ ریلیف پرووائڈ کی جا سکے. اور تیسری چیز, یہ میں بریکنگ نیوز دے رہا ہوں میڈیا کو کہ 1122 کے حوالے سے بڑی بات کی جاتی تھی کہ ایمرجنسی رسپانس سروس ہمارے صوبے میں نہیں ہے. 288 نئی ایمبولینسز سندھ حکومت نے آرڈر پلیس کر دیا ہے. وہ انشاءاللہ اس کا پہلا بیچ اس مہینے کے آخر میں ڈیلیور کر دیا جائے گا, اور انشاءاللہ 1122 بھی آئندہ چند ہفتوں میں کراچی شہر کے اندر اور سندھ کے باقی اضلاع میں پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت چلانے جا رہی ہے. یہ وہ کمٹمنٹ ہے میرے پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی, یہ وہ کمٹمنٹ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت کی, جو کہ بار بار سندھ حکومت کو پش کرتے ہیں کہ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے, عوام کو ریلیف پرووائڈ کرنے کے لیے جو کچھ بھی کیا جا سکے وہ کیا جائے. اور مجھے خوشی ہوتی ہے کہ اسی کام کے اوپر ناصر شاہ صاحب بھی کار فرما ہے, اسی کام کے اوپر سعید غنی صاحب بھی کار فرما ہے, اسی کام کے اوپر میں بھی کار فرما ہوں, شرجیل میمن صاحب بھی کار فرما ہے, اور پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت کی کابینہ کا ایک ایک وزیر, مشیر, معاون خصوصی کار فرما ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک ایک جیالہ کار فرما ہے تاکہ حقیقی خدمت اس صوبے کی عوام کی جا سکے, اس شہر اور سندھ کے باقی اضلاع کی انشاءاللہ کی جا سکے. اسی طریقے سے لوگوں کی خدمت جاری و ساری رہے گی. اسی طریقے سے اس خدمت کی تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے اور مل کے اس شہر کو بہتر بنائیں گے, اس صوبے کو بہتر بنائیں گے, انشاءاللہ پورے پاکستان کو بہتر بنائیں گے. جیے بھٹو, جیے عوام, جیوے جیوے پاکستان.